सीनियर सियासतदान है, एक बड़ी जमात से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन देखिए खैबर पख्तूनख्वा के इशू पर भी बेजा मुखालफत हुई। इनकी अपनी पार्टी के अंदर इस हवाले से एक यूनिफॉर्म ओपिनियन नहीं था। फिर कैरी लूगर पर भी इस तरह की मुखालफत हुई कि लोगों को एतमाद में लेके बताया नहीं जा रहा था। लेकिन देखिए यही वजह है कि आज वो कलेक्टिव जो सोच है ना, उसका फुकदान है। आप बेशक डिसएग्री करें, लेकिन आप डिसएग्रीमेंट जो है अवाम तक तब ले जाएं जब आप खुद समझ लें। और ये बड़ा अच्छा कदम है जो फेडरल फाइनेंस मिनिस्टर की जानिब से, हफीज शेख साहब की जानिब से उठाया गया, और वो गए खुद नवाज शरीफ साहब के पास। 3 घंटे की ब्रीफिंग हो, 4 घंटे की ब्रीफिंग हो, एक और ब्रीफिंग हो जाए, इसमें कोई हर्ज नहीं है। और दीगर जमातों के साथ भी इस तरह की मीटिंग्स हो जो कि कराची में भी तय पाई। मनाने की जरूरत इस बात की है कि टैक्स देने वाले हम बने। अब हम अमेरिका से अगर जाके पैसा मांगते हैं, कशकोल खत्म करने की बात करने वाले फिर कहते हैं कि जी आप टैक्स भी ना लें, तो भाई कशकोल कैसे तोड़ेंगे आप? किस तरह से आप ये खैराती कल्चर से निकलेंगे? जी जी बिल्कुल शाजी। ख्वाजा इजहारुल हसन साहब भी मौजूद हैं, मुशीर हैं वज़ीर आला सिंध के, आपको वेलकम भी कहते हैं गुफ्तगू में। ख्वाजा साहब, जैसे हमने देखा अमेरिकन एम्बेसडर कराची गए और उन्होंने कहा कि सियासी जमातें इस पे इत्तफाक राय पैदा करें आरजीएसटी के इशू पे। विकीलीक्स में जो कुछ होता रहा वो सबके सामने है। अभी भी अमेरिकन एम्बेसडर की ये कोशिश है, उनकी आपकी जमात के साथ मुलाकात भी हुई 2.5 घंटे की, जिसमें आप लोगों ने अपना मुआशी प्लान भी उनको दिया। क्या आपने भी अपनी कुछ गुजारिशात उनके सामने रखी आरजीएसटी के इशू के हवाले से? थैंक यू वेरी मच आसमान। देखें, आरजीएसटी के इशू पर एमक्यूएम का एक लीडिंग रोल है और एमक्यूएम के कायद अल्ताफ हुसैन ने इसके ऊपर सबसे पहले पूरी कौम को इसमें ऑन बोर्ड लिया और तमाम सियासी पार्टियों की तवज्जो भी इस तरफ मबजूल कराई। मैं ये समझता हूँ कि गुज़िश्ता रोज़ भी कायद तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई ने बड़ा वाज़े तौर पर कहा कि हम किसी भी टैक्स के, कोई भी मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी टैक्स देने के खिलाफ नहीं है। ये बिल्कुल क्लियर समझ लें इसको, और इस इशू को इस तरह से मैनिपुलेट ना करें। हाँ, टैक्स में जो हमने अपनी रिजर्वेशन पेश की है वो ये है कि ये जो रिफॉर्म जीएसटी है, नंबर 1, ये फिस्कल रिफॉर्म्स इक्विटी और वेलफेयर की बुनियाद पे नहीं है। दुनिया में जब कभी भी फिस्कल रिफॉर्म्स होते हैं तो उसमें एक इक्विटी होती है, जस्टिस होता है। इसमें 594 प्रोडक्ट्स के ऊपर इनडायरेक्ट टैक्स लगेगा जो कि गरीब मुतवस्सित आवाम पे बराह रास्त इम्पैक्ट होगा, और इन्फ्लेशन रेट 12-14% से 22-24% तक चला जाएगा। और ये रिसर्च करके हमने हफीज शेख साहब जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं उनसे भी बात की है। तो उन्होंने आपने जो रिसर्च की, जो आपने उनको अपने मुतालबात दिए, तो उन्होंने कुछ इस पे यकीन दहानी कराई कि वो इस पे कुछ देखेंगे या गौर करेंगे? एक बात उन्होंने हमारे मौक़िफ़ की बिल्कुल तायीद की है और ये फ्लोर पे भी उन्होंने कहा है और परसों उनका स्टेटमेंट भी है कि जो एलीट तबका है, जो इस मुल्क के एलीट क्लास है, वडेरे जागीरदार हैं, वो टैक्स देने से घबराते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि 1% या 1.5% लोग टोटल पॉपुलेशन टैक्स देती है। टैक्स बेस तो कहीं भी नहीं बढ़ाया जा रहा, बल्कि जो लोग टैक्स दे रहे हैं उनके ऊपर मजीद इनडायरेक्ट टैक्सेस लगाए जा रहे हैं। ठीक है, बड़ी आम बात आप कर रहे हैं, लेकिन अमेरिकन एम्बेसडर की जो आपकी लीडरशिप के साथ मुलाकात होती है तो वो कुछ मनाने की कोशिश भी कर रहे हैं आरजीएसटी के इशू पे, खुसूसन आपकी जमात को? सिर्फ ये इशू नहीं, ये एक जनरल बात तो बिल्कुल हुई होगी, लेकिन बहुत सारे और दीगर इश्यूज भी हैं, टेररिज्म है। अब मैं आपको एक बात बड़ी वाज़े तौर पे क्लियर कर दें कि एमक्यूएम की प्रायोरिटी है कि वो नेशनल लेवल के, नेशनल इंटरेस्ट के तमाम इश्यूज पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज के साथ ही डिस्कस करने पे तरजीह देती है। वी डोंट वांट डिक्टेशंस, वी डोंट वांट एनी सजेशन फ्रॉम द आउट ऑफ द पाकिस्तान। दिस इज द पार्लियामेंटेरियन इशू। और 2 दिन पहले ये क्लियर हमारे लीडर अल्ताफ हुसैन भाई ने पब्लिकली कहा है। और एक बात मैं आपको आखिरी अपना सेंटेंस कह दूं, जो हमारा पब्लिकली मैसेज होता है वही हमारे आपकी स्टेटमेंट होती है। ठीक है, बिल्कुल। आगा साहब, आपने सारी गुफ्तगू सुनी। सियासी जमातें, हमारा आज का यही सवाल था कि सियासी जमातें या सूबाई हुकूमतें इस हवाले से क्या अब सियासत करने जा रही हैं आरजीएसटी के इशू पे? सबकी गुफ्तगू सुनी। कादरी साहब तो कह रहे हैं वो वोट नहीं देंगे, आप लोगों की तरह बाइकआउट नहीं करेंगे। आप क्या देख रहे हैं कि सूबाई हुकूमतें क्या कर सकती हैं इस हवाले से? अब देखें आसमा, ये तो मैदान लगने वाला, अब कौमी असम्बली में इसने जाना है। अगर ये लोग इतने, जो मौक़िफ़ कादरी साहब का, मोहतरम का आपने भी सुना, मैंने भी सुना, अगर ये वाकई आरजीएसटी के खिलाफ होते तो फिर जो हमारी करारदाद थी वो अपोजिशन लीडर की करारदाद है, कुछ छोटी बात नहीं है जी। ये पंजाब असम्बली के अपोजिशन लीडर चौधरी ज़हीरुद्दीन साहब ने करारदाद पेश की हुई है और वो नटशेल करारदाद है कि हम इसको इन टोटो मुस्तरद करते हैं, ये आरजीएसटी को कुल्ली तौर पे मुस्तरद करते हैं। तो फिर ये छोटी मोटी 18वीं तरमीम और ये वो
یہ ساری چیزیں 2-3 فکرے اس قرارداد کے اندر ایڈ ہو سکتے ہیں. یہ ہمیشہ ہوتا ہے, یہ پارلیمنٹی روایات ہے کہ ترمیم اگر اپوزیشن نے کوئی قرارداد پیش کر دی ہے تو حکومتی پارٹی اس کو منظور کرنا چاہتی ہے تو اس کے اندر چھوٹی موٹی ترمیم اگر وہ ڈالنا چاہتے ہیں تو وہ آ جاتی ہے. یہ بھی اس میں اضافہ کیا جا سکتا ہے کہ ہم اس کو کلی طور پہ مسترد کرتے ہیں, اس لیے کرتے ہیں کہ یہ وفاقی حکومت کے دائرہ اختیار میں اب نہیں رہا, تو یہ اتنے فکرے سے وہ قرارداد پاس ہو جاتی. بات یہ نہیں ہے, دیکھیں میں پہلے بھی یہ کہہ چکا ہوں, پولیٹیکل ول آپ کو نظر نہیں آ رہی, آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں پولیٹیکل ول نظر نہیں آ رہی. میں پہلے بھی میں عرض کر چکا ہوں کہ یہ دیکھیں یہ اندر والی ول جو ہے اس کی نشاندہی پورا جو طریقہ کار ہے, جو عمل ہے, اس سے ہوتا ہے. دیکھیں یہ ہم اس لیے اس کی مخالفت کرتے ہیں کہ یہ جیسے خواجہ اظہر صاحب نے فرمایا کہ 650 کے قریب نئی اشیاء ہیں جن کے اوپر ٹیکس لگ جائے گا, اور 213 ایسی چیزیں ہیں جو بالکل عام آدمی کی ضرورت ہیں, اس کے اندر مزید ٹیکس لگ جائے گا. دیکھیں انہوں نے اگر ٹیکس نیٹ بڑھانا ہے تو یہ اس طرح قائل نہ کریں ہمیں. یہ ٹیکس جو ہے ایک تو ان لوگوں پہ لگ رہا ہے جو پہلے سے ٹیکس دے رہے ہیں, اگر انہوں نے ٹیکس نیٹ بڑھانا ہے تو اس کے طریقہ کار اور بھی ہیں, جیسے کہ ہم نے اپنے دور میں ڈاکومنٹیشن کا ایک طریقہ کار طے کیا, اس میں لاکھوں کی تعداد میں نئے جو ہے ٹیکس گزار جو ہیں وہ شامل ہوئے ٹیکس نیٹ کے اندر. یہ وہ طریقہ کار استعمال کریں, یہ طریقہ کار نہیں ہے جبکہ لوگ مر رہے ہیں, جبکہ دیکھیں نا قیمتیں کیسی بڑھی ہوئی ہیں, 500 گنا چیزوں کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں. چینی کی قیمت 500 گنا بڑھ گئی ہے, آٹے کی قیمت 400 گنا بڑھ گئی ہے, گھی کی قیمت جو ہے وہ 2 گنا ہو گئی ہے, بجلی کی قیمت جو ہے 2 گنا ہو گئی ہے, اور سوئی گیس کی قیمت 2 گنا ہو گئی ہے, اور یہ پیٹرول کی قیمت جو ہے وہ 2 گنا کر چکے ہیں, اور ایل پی جی دیکھیں ایک ماہ کے اندر انہوں نے 30 روپے بڑھا دیے. اب یہ سیل ٹیکس کی مد میں مزید اضافہ کریں گے, اور مزید چیزوں پہ جو عام آدمی اس کی تنخواہ نہیں بڑھی, اس کی آمدنی میرا خیال میں آغا صاحب کو اکیلے بلا لیا کریں, دیکھیں یہ ساری صاحب کسی کو بولنے نہیں دیتے. یہ ساری چیزیں جو ہے یہ دیکھیں نا یہ بیچارے مجبور ہیں, یہ مجبور ہیں بیچارے. دیکھیں جن اشیاء کی قیمتوں کے اضافے کا ذکر آغا صاحب کر رہے ہیں, یہ ملی بھگت ہو رہی ہے, یہ ساری کی ساری پیپلز پارٹی کی اور نون لیگ کی ملی بھگت ہے, یہ ملی بھگت ہے دونوں پارٹیوں کی ملی بھگت ہے. اور آپ دیکھ لیں گے ابھی میدان لگنے والا ہے قومی اسمبلی میں, پتہ چل جائے گا. بالکل آپ کہہ رہے ہیں میدان لگنے والا, بار بار آپ بات کریں شازیہ. اگر میں یہ کہوں کہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے دور میں آٹے کی قیمتیں اٹھائیں اور آج پھر ہم ان آٹے کی قیمتوں پر سیاست کھیلے, تو میرا خیال ہے کہ یہ غلط ہوگا. نہ ہم نے یہ اس سے پہلے کا جو دور تھا جب ہم اپوزیشن میں تھے ہم نے کیا تھا, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ وقت کے ساتھ قیمتوں پر بالکل اثر ہوتا ہے, عالمی منڈی کا یہ رجحان ہے, یہ تمام چیزیں ہیں. ہم نے سبسڈی پر معیشت کو چلانا مناسب نہیں سمجھا, ہم نے پریکٹیکلی اپروچ جو ہونی چاہیے اکانومی کی ہم نے اس پر فوکس کیا. پچھلے دور میں بھی فائنینشل مینیجر شوکت عزیز صاحب تھے, اور میں نہیں سمجھتی کہ اس طرح کے کسی فائنینشل مینیجر سے ملک کے اندر معیشت بہتر ہو سکتی ہے. ہمیں اپنے مسائل پریکٹیکلی حل کرنے پڑیں گے. حل کرنے کی بات کریں, ٹیکس کے حوالے سے کہ ہماری پھر کوشش ہونی چاہیے کہ اس کا بوجھ غریب عوام پہ نہ پڑے. دیکھیں میں بات کر دوں کہ دیکھیں جو کھلی چلا دی ہے, کون سا آپ لوگوں نے کون سا آپ لوگوں نے مارکا مار لیا ہے یہ کہہ کے کہ جناب ہم سبسڈی نہیں دے رہے. سمجھیں, لیکن بولڈ انیشیٹو لینا پڑے گا اگر آپ نے اپنی معیشت کو مضبوط کرنا ہے. اگر امریکہ کے ٹیکس پیئر کا پیسہ کھانا ہے ہر وقت تو پھر وہی کشکول ہوگا, وہی جھولیاں ہوں گی. میرا خیال ہے کہ ہمیں بات ہوئی ہے کشکول کی کس طریقے سے جو پچھلے 12 سال میں نہیں لیے گئے تھے. مجھے بریک لینی ہے, گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں گے لیکن ایک مختصر سے بریک کے بعد.